अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो गाइज वी आर बैक अगेन विद अनदर वीडियो का टाइटल आप सुनेंगे तो आप लोग बेहोश हो जाओगे सुन के. टाइटल है वीडियो का दज्जाल किसका सपोर्टर होगा. तो देखते हैं भाई, हमने दज्जाल से रिलेटेड वीडियोस देखी हैं, लेकिन वो सपोर्ट किस चीज को करेगा पैलेस्टाइन में. सो हाँ, किसको वो सपोर्ट करेगा ना. तो ये देखने वाली है. तो फिलहाल वीडियो को प्ले करते हैं और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. मुफ्ती तारिक मसूद जी की वीडियो होने वाली है गाइस. सो फिलहाल प्ले करते हैं और देखते हैं भाई क्या कहते हैं इस वीडियो के बारे में. ये तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें. देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, तुक़ातिलून अल-यहूद हत्ता यख्तबी अहदुकुम वरा अल-हजर फ़यक़ूलु अल-हजर या मुस्लिम हादा यहूदियुन फ़क़्तुल हादा यहूदियुन वराई फ़क़्तुलहु. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी यहूद से लड़ाई होगी, जिहाद होगा. यहाँ तक कि कोई यहूदी अगर पत्थर के पीछे छुपेगा तो पत्थर कहेगा कि ऐ मुसलमान, ये यहूदी है, इसको कत्ल कर दे, ये मेरे पीछे छुपा हुआ है. हर दरख्त भी गवाही देगा, हर पत्थर भी गवाही देगा, इल्लल गरक़त, सिवाय गरक़त दरख्त के. यहूदियों का कोई मुक़द्दस दरख्त है जो इसराइल में बहुत ज़्यादा लगाते भी हैं ये लोग. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात इरशाद फरमाई तो उस वक्त मुसलमानों की यहूदियों से ऐसी किसी लड़ाई का तसव्वुर भी नहीं था. एक पेशगोई थी जो किसी के ख्वाब ख्याल में भी नहीं था कि सदियों बाद जाके ऐसा हो सकता है. इससे भी पता चलता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशगोइयाँ हैं वो अगर वो पूरी नहीं हुई तो आप टाइम का इंतज़ार करें, एक वक्त पूरी हो जाएंगी. 1300 साल तक मुसलमानों को इस हदीस का मतलब समझ में नहीं आया. अमली दुनिया में ईमान तो था सबका कि अल्लाह के नबी ने जो फरमाया बरहक है, क्योंकि यहूदियों से मैंने बताया ना लड़ाई हुई नहीं है. जब मदीना से और जज़ीरे अरब से इनको निकाला गया, ये दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में जाके आबाद हो गए. उसके बाद ये हमेशा या तो ईसाइयों के ज़ेरे साया रहे हैं या मुसलमानों के ज़ेरे साया रहे. इनकी लड़ाई अगर हुई ईसाइयों से हुई है, मुसलमानों से इनका कभी टाकरा नहीं हुआ. लेकिन पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया सहाबा से, तुक़ातिलूना, तुम लड़ोगे. तुमसे मुराद ये उम्मत लड़ेगी. एक वक्त आने वाला है और ऐसी लड़ाई होगी कि हत्ता यख्तबी अहदुकुम वरा अल-हजर, के पत्थर और दरख्त भी यहूदी का साथ देना छोड़ देंगे. आज दुनिया जिन हालात की तरफ जा रही है ना, ये ऐसा लगता है कि इस हदीस के पूरा होने का टाइम आ गया है. हम जब कुरान मजीद पढ़ते थे, अब भी पढ़ते हैं, लेकिन जब तलब इल्मी के दौर में जब समझ के पढ़ना सीखा हमने, तो हम जगह जगह कुरान में देखते थे ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला, अल्लाह ने इन पर ज़िल्लत को मुसल्लत कर दिया है. मैं बार बार कहूँ, यहूदियों से हमारी मुराद अलल इतलाक़ सारे यहूदी नहीं है, क्योंकि मेरे बयान को लोग शॉर्ट क्लिप बना के गलत चलाते हैं. अभी मेरा एक बयान किसी ने चलाया, मैं बयान में कह रहा हूँ कि औरत और मर्दों की नमाज में जो फ़र्क है किसी हदीस से अगर साबित नहीं है, तो ये भी तो हदीस से साबित नहीं है कि औरतें सफ़ा मरवा में चलेंगी, दौड़ेंगी नहीं. ये भी तो हदीस से साबित नहीं है कि औरतें आहिस्ता लब्बैक कहेंगी. आगे मैंने पूरी डिटेल में बात की है. किसी ने मेरा इतना सा क्लिप चला दिया और जवाब में किसी दूसरे का क्लिप चला दिया कि देखो फला फला हदीस तो है जिसमें आता है औरतें सफ़ा मरवा पे चलेंगी. हालांकि मैं उन हदीसों का जवाब उस क्लिप में दे चुका हूँ. नंबर 1 वो मरफू हदीसें नहीं है, नंबर 2 वो सही रिवायतें नहीं हैं, मनगढ़ंत हैं, या तो बहुत दर्जे की ज़ईफ़ हैं, इस काबिल नहीं है कि उनको दलील के तौर पे पेश किया जाए. लेकिन शरारती ने मेरा आधा क्लिप चलाया और दूसरे स्कॉलर का मेरे मुकाबले में लगा दिया. नीचे लोग कह रहे हैं मुफ्ती को हदीसों का नहीं पता और इन साहब को हदीसों का पता है. तो आप कर ले जो मर्जी करना है, क़यामत में अल्लाह हिसाब व किताब ले लेगा. तो मेरे क्लिप लोग अधूरे चलाते हैं. हमें अल्लाह का शुक्र है, इन लोग, हम नहीं कह रहे हम बहुत बड़े फंटर हैं, ये जो आजकल के यूट्यूबर्स आ रहे हैं ना, जो नए नए स्कॉलर्स आ रहे हैं, इनसे कुरान का भी अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा पता है, हदीसों का भी इनसे अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा पता है. हमने जिन उस्ताज़ों से हदीसें पढ़ी हैं ना, उनके 20-20 साल के तजर्बे हदीस पढ़ाने के, और वो उर्दू में नहीं पढ़ाते, वो अरबी में पढ़ते हैं, अरबी में पढ़ाते हैं. और अस्माउर रिजाल के बड़े बड़े अल्लामे हैं. समझते हो कि नहीं समझते? और मैंने तो दौरे हदीस जो किया है ना, दौरे हदीस हमने तो अलग ही स्टाइल में किया है. हम पर तो पाबंदी थी कि जब हदीस का सबक होगा तो हमने खुद
عربی کتابیں دیکھ کر, عربی شروحات دیکھ کر لیکچر کو تیار کرنا ہے, سند بھی خود پڑھنی ہے, سند کی بحث بھی, اور پوری بحث بھی خود ہی تیار کرنی ہے. تو اس اسٹائل میں جب انسان حدیث پڑھتا ہے تو اس کی استعداد اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. آج کل کے جو نئے نئے اسکالر آ رہے ہیں, ان سے کہو کہ بغیر زبر زیر پیش کے نا حدیث کی ایک سند پڑھ کے دکھا دیں, مفہوم تو اگلی چیز ہے. تبھی ہم کہتے ہیں سامنے بیٹھ کے جو مسائل حل ہوتے ہیں نا وہ یوٹیوب پہ کلپ بازیوں سے نہیں ہوتے, ان سامنے بیٹھتے نہیں ہیں لوگ. میرے 3 دنیا میں مناظرے ہوئے ہیں, 3, اور تینوں میں الحمدللہ اللہ نے مجھے فتح دی ہے. 3 ابھی چونکہ موضوع اسرائیل کا چل رہا ہے, یہ مناظروں کی بحث کرنا مناسب نہیں ہے, وہ میں پھر کسی اور وقت بتاؤں گا. لیکن مناظرے کچھ اصول اور ضابطے کے تحت ہوتے ہیں تو ہوگا. بغیر ضابطوں کے کوئی بھی آ کے بیٹھ کے مرغوں کی طرح لڑنا شروع کر دے, اس کو بحث مباحثہ نہیں کہتے, اس کو مرغوں کی لڑائی کہتے ہیں. تو مرغوں کی لڑائی میں ہم اپنے آپ کو نہیں دھکیلتے, ہم ٹرم اینڈ کنڈیشن فکس کر کے بات کرنے پر آمادہ ہوتے ہیں. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ تو 3 ہوئے میرے, پھر کبھی بتاؤں گا انشاءاللہ. ابھی تو یہ اسرائیل کا ٹاپک زیادہ اہم ہے ان جھگڑوں سے جو آج کل کے اسکالرس کے چل رہے ہیں. تو بار بار میں کہتا ہوں, میرا کلپ ادھورا چلاتے ہیں نا تو کوئی یہودیوں کے خلاف نہ چلائے, سارے یہودی ایک جیسے نہیں ہیں. ہم اسرائیل کے اگینسٹ ہیں, تو ہماری جو لڑائی ہوگی اسرائیل سے ہوگی. حدیث میں جس یہودی سے لڑائی کا ذکر ہے اس سے مراد بھی کون سے یہودی ہیں؟ یہ فتنہ پرست اور شر پسند یہودی ہیں جو اسرائیل پہ غاصبانہ قبضہ, فلسطین پہ جنہوں نے غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تقاتلون الیہود, تمہاری جنگ کس سے ہوگی؟ یہود سے ہوگی. دجال کس کا سپورٹر ہوگا؟ بولتے کیوں نہیں؟ ابھی تو دجال آیا نہیں ہے اور آپ نے بولنا چھوڑ دیا ہے. جب آئے گا تو پھر تو اچھوں کی بولتی بند ہو جائے گی. کس کا سپورٹر ہوگا وہ؟ ہاں, میں عرض کر رہا تھا کہ ہم جب قرآن پڑھتے تھے, ضربت علیہم الذلہ, قرآن کہتے ہیں ہم نے ذلت ان کے اوپر دے ماری ہے, ان فسادوں کی وجہ سے جو یہ کرتے رہے ہیں دنیا میں, ان فسادات کی وجہ سے. ہم جب پڑھتے تھے ہم کہتے تھے اے اللہ آج تو یہودی ذلیل نہیں ہے. اسرائیل کتنا پاورفل ہے کہ گچی کس کی پکڑی ہوئی ہے اس نے؟ امریکہ کی. ہندوستان کو گچی سے پکڑا ہوا ہے. تو آج تو بڑی عزت ہے. میں نے اپنے استاد سے یہ سوال پوچھا, انہوں نے بڑا معقول جواب دیا, اور یہ تفسیر کی کتابوں میں بھی لکھا ہے. دیکھیں آپ یہودیوں کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں نا, ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایسا ان پر مسلط ہوا ہے جنہوں نے ان کی شرارتوں کا مزہ ان کو دنیا میں چکھایا ہے. قرآن سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ ان کو ان کی شرارتوں کا مزہ, عذاب جو ہے وہ دنیا میں ملتا رہے گا. میں بار بار کہتا ہوں ہٹلر نے بھی ان کو عذاب دیا ہے. ہٹلر سے پہلے بھی اسلامی نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ میں بہت سے ہٹلر گزر چکے ہیں جنہوں نے ان کی شرارتوں کی ان کو دنیا میں سزا دی ہے. ہم پھر بھی بتائیں ہم ہٹلر کے حامی نہیں ہیں جو ظلم اس نے کیا, لیکن وہ بھی ان کی شرارتوں سے بیزار تھا. قرآن کہہ رہے ہم نے ان پر ذلت کو دے مارا ہے. دنیا میں بہت دفعہ رسوا ہوئے یہ. اب کیا ہے؟ یہ آخری ذلت ہے یہودیوں کی جو اب کس کے ہاتھوں ہونے والی ہے؟ فلسطینیوں کے ہاتھوں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب دنیا میں کسی کو بہت زیادہ ذلیل کیا جاتا ہے نا تو پہلے اس کو عزت دی جاتی ہے. کسی کے گلے میں آپ جوتوں کا ہار پہنا دو, یہ بھی ایک ذلت ہے. اور ایک طریقہ یہ 3 پیس سوٹ ٹائی میں آپ اس کو صدارت کی کرسی پہ بٹھائیں اور پھر آپ اس کو جوتوں کا ہار پہنا دیں. بتاؤ کون سی بڑی ذلت ہے؟ یہ دوسری ذلت پہلی ذلت سے بڑی ہے. پوری دنیا میں مار کھانے کے بعد نا اپنی شرارتوں کی وجہ سے آج اللہ نے ان کو ایک تھوڑی سی حکومت دی ہے. ایک چھوٹا سا کنٹری, آپ اگر اسرائیل کو نقشے میں دیکھیں گے تو کراچی بھی بڑا ہے اسرائیل سے. اتنا چھوٹا ملک اور تعداد بھی بہت تھوڑی. اللہ نے انہیں کچھ وقت پنپنے دیا ہے. اللہ نے کہا ٹھیک ہے تم دنیا تمہاری آخری شرارت دیکھ لے, اس کے بعد جو میری طرف سے تم پہ مار پڑنے والی ہے اس کے بعد قیامت تک تم دوبارہ اٹھنے کے قابل نہیں رہو. یہ آخری ذلت کا انتظام ہو رہا ہے یہود کا. سو گائز یہ تھی ویڈیو اینڈ باقی انہوں نے بتایا اس میں کہ دجال کس کو سپورٹ کرے گا. تو آپ سبھی کو پتہ ہے بھائی کہ یہودی جو ہیں وہ دجال کو اپنا مسیحا مانتے ہیں. ویسے تو اوبویس ہی بات ہے دجال انہیں کو ہی سپورٹ کرے گا.
अगर वो आ जाए रियलिटी में, सब हो जाए तो मतलब क़यामत ही आ गई फिर तो, है ना, फिर तो सब कुछ खत्म होने पे ही आ गया। तो इसलिए वो कहते हैं कि इजराइल का वो जिक्र कर रहे थे कि छोटा सा देश था वो, मतलब कि एक लास्ट दिखाना चाहते हैं नमूना कि इजराइल क्या चीज़ है। और जब खुदा कहते हैं मेरी मार पड़ेगी ना इजराइल के ऊपर, तो फिर वो इजराइल क़यामत तक भी उठ नहीं पाएगा। तो हमने पिछली वीडियो में भी देखा था कि कैसे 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 करके स्टार्ट हुई थी, कैसे कैसे वो जेरूसलम पे कब्जा करते थे एंड कैसे फिर वहाँ पे मतलब लड़ाई चलती रहती थी। तो अब उसी के पीछे सारा कुछ पंगा पड़ा हुआ है एंड बाकी देखते हैं भाई, होप सो जल्दी से सब कुछ सॉर्ट आउट हो जाए। एंड बाकी अगर आप चाहते हो हम किसी और भी जो स्कॉलर्स हैं उनकी वीडियो बनाएं तो हमें जरूर कमेंट करके बताना गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।